हेलो दोस्तों। आज की कहानी बेहद रोमांचक है, इसलिए प्लीज़ पूरी सुनिएगा। ये उन दिनों की बात है जब मेरी नई नई सरकारी नौकरी लगी थी। मैं एक अपने बड़े से घर में रहती थी। घर के साथ मुझे सर्वेंट क्वार्टर भी मिला था, ताकि मैं अपना कोई भी नौकर रख सकूं, तो उसको रहने की भी जगह दे सकूं। और फिर ऐसा ही हुआ। जब मैंने रामू को अपने घर में नौकरी के लिए रखा तो मैंने उसे कह दिया कि अपने परिवार को भी लेकर आना। रामू बहुत खूबसूरत लड़का था। उसे देखो तो इंसान की भूख मिट जाती थी। लेकिन जैसे ही मैं उसे देखती तो वो मुझसे नज़रें चुरा लेता था। मुझे उसकी ये बात बहुत बुरी लगती थी। हाँ, मैं एक शादीशुदा औरत थी। मेरा पति भी एक सरकारी विभाग में नौकर था। मुझे किसी मर्द का खुद को यूं नज़रअंदाज करना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था। मेरे ख्याल में तो मैं इतनी खूबसूरत थी कि कोई मुझे नज़रअंदाज कर ही नहीं सकता था। फिर आखिर रामू के पास ऐसी कौन सी परी थी कि जिसको देखने के बाद वो किसी की तरफ भी देखना पसंद नहीं करता था। ये सोच मुझे अजीब सी उलझन में डाल देती थी। एक दिन मैं अपने कमरे में ही थी कि मेरा पति ऑफिस चला गया। मुझे अपने पति पर अक्सर यही शक रहता था कि वो किसी से मिलने जाता है। काफ़ी दिन गुजर गए थे कि वो रात को अक्सर लेट आते और सुबह होते ही चले जाते। मैं इस बात से बड़ी परेशान होती थी, क्योंकि मेरा पति पहले पहल तो मुझसे बहुत मोहब्बत करता था, लेकिन फिर उसका रवैया मेरे साथ धीरे धीरे बदलने लगा। इसलिए आज मैं सुबह होते ही ऑफिस के लिए निकलने लगी तो मैंने सोचा कि आज मैं अपने पति के ऑफिस में जाऊंगी, उसकी सारी सच्चाई पता करूंगी। पर आज जैसे ही मैं अपने कमरे से निकली, मुझे सर्वेंट क्वार्टर से अजीब सी आवाज़ें आने लगीं। मैं अपनी सारी परेशानी भूलकर सर्वेंट क्वार्टर की तरफ दौड़ी कि देखूं तो सही वहाँ क्या हो रहा है। जैसे ही मैं वहाँ पहुँची, लड़ाई झगड़े की आवाज़ें आना बंद हो गईं। मैंने आगे बढ़कर अंदर कमरे में झांका तो रामू और उसकी पत्नी बैठे हंस रहे थे। मुझे देखकर वो दोनों खामोशी से खड़े हो गए। बोले कि माफ़ कीजिएगा मैडम, हम लोग तो खेल रहे थे। ऊंचा ऊंचा हंसने की आवाज़ आपके घर तक भी आई होगी। बस माफ़ कर दीजिए, आइंदा ऐसी गलती नहीं होगी। रामू ने ये बात भी बड़े हंसने वाले अंदाज में कही थी, जबकि वो और उसकी पत्नी दोनों मेरे सामने सर झुकाए खड़े थे। मैंने देखा दोनों का सांस फूला हुआ था। वाकई वो काफ़ी देर से एक दूसरे के साथ खेल रहे थे। मुझे उनसे जलन हुई और मुझे उसकी पत्नी से भी जलन होने लगी, क्योंकि रामू तो बेहद खूबसूरत था और उसकी पत्नी मामूली शक्ल सूरत की मालिक थी। किसी तौर पर भी ये लड़की रामू के काबिल नहीं लगती थी। एक मेरा पति था, मेरी खूबसूरती के बावजूद भी बाहर की औरतों के चक्कर में पड़ा था, और एक रामू की पत्नी थी जो मामूली सी शक्ल सूरत की मालिक होने के बावजूद भी इतने खूबसूरत इंसान के साथ अपनी ज़िंदगी गुजार रही थी। मैंने दिल में सोच लिया था कि मैं रामू को अपना बनाकर रहूँगी और ज़रूर उसको अपने जाल में फंसाऊँगी। मेरा पति भी तो यही सब कर रहा था, और जब औरत अपने पति की बेवफाई का बदला लेने पर आती है तो वो अपनी शर्म और पवित्रता को ही भूल जाती है। शायद मैं भी ऐसा ही कर रही थी। मैंने रामू से डायरेक्ट कोई बात तो नहीं की, लेकिन वो सारा दिन मेरे दिलो दिमाग में रहा। वापसी पर आते हुए मैंने कुछ फल वगैरह लिए। सोचा कि आज रामू के क्वार्टर में भी कुछ फल वगैरह दे दूंगी। इस तरह ज़रूर वो मेरी तरफ को मुड़कर देखेगा तो सही। वो ये तो सोचेगा कि उसकी मालकिन उस पर क्यों मेहरबान है। पर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। शाम को जब मैंने क्वार्टर पर फल दिए तो उसने अपनी पत्नी से कहा कि मालकिन से फल ले लो, और दूर से ही मेरा धन्यवाद किया। ये देखकर मेरे तन बदन में आग लग गई। मैंने सुबह होते ही उसकी पत्नी को अपने पास सेवा के लिए बुला लिया कि ये वही हसीना थी जिस पर रामू दिलो जान से फिदा था। मैंने उसे पास बुलाकर उससे बातें पूछना शुरू की। मैंने कहा, कल्पना, क्या तुम्हारा पति कभी तुम्हें दुख देता है, रुलाता है? कहती कि नहीं मालकिन, ऐसा तो सवाल ही पैदा नहीं होता। वो तो मेरा दीवाना है, उसने मुझे कभी दुख नहीं दिया। वो मुझे हंसाने की कोशिश करता है। मैं तो उसकी बातें सुनकर पूरी तरह से जल भुन गई थी।
ऐसा भी क्या है तुम्हारे अंदर कल्पना कि वो तुम पर इस कदर फिदा है? वो हंसकर बोली, बस यही नहीं बता सकती मैडम जी। मुझ में कुछ है जिसकी वजह से रामू मेरा दीवाना है। मैंने हैरत से उसे देखा। काला रंग और भद्दे नैन नक्श। आखिर क्या है तुम में? मैंने शरारत से पूछा था। बस मैडम जी, मैं उसकी बहुत सेवा करती हूँ, कभी उसे खुश करने से पीछे नहीं हटती, और वो मुझे जो कहता है मैं वही करती हूँ। हमारे धर्म ने भी तो यही सिखाया है कि अपने पति के दिल का सुकून बनो, उसकी बेसुकूनी की वजह ना बनो। पति के लिए खुशी ऐसी कि वे नज़र डालते ही खुश हो जाए। मैंने इसी बात को दिल से लगा लिया है बस मैडम जी, और मेरी ज़िंदगी तो बस सुकून से भर गई है। मैं अपने पति के साथ इतना प्यार भरी बातें करती हूँ कि उसे कहीं और देखने का मौका ही नहीं मिलता। मैंने तो अपना सर पीट लिया। वाह कल्पना, तुम तो बड़ी शायराना बातें करती हो, पढ़ी लिखी तो तुम हो नहीं। मैंने उसे नीचा दिखाने के लिए कहा। मैडम जी, मैंने पढ़ाई तो नहीं की, मैंने बस अपने धर्म के बारे में ही किताबें पढ़ी हैं, लेकिन हमारे बड़े इसी को पढ़ाई कहते हैं। ये बात सुनकर मेरा तो जैसे दिल जल गया था। मैंने भी दिल में ठान ली कि कल्पना का गुरूर तोड़कर रहूंगी। तो क्या तुम्हारा पति कभी किसी औरत की तरफ नहीं देखता? मैंने दिल की संतुष्टि के लिए पूछा। नहीं मैडम जी, किसी और औरत की तरफ देखने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, चाहे वो औरत कितनी ही खूबसूरत क्यों ना हो, उसने गुरूर से इतराते हुए कहा था। मैंने दिल में कहा कि मैं तुम्हारे इस गुरूर का इलाज कुछ ही महीने में कर दूंगी, और फिर मेरे दिल में आग लग गई, जैसे मुझ जैसी बेकार औरत को कोई काम मिल गया था। मैंने कहा कि मैं तुम्हारी खुशियां बर्बाद करके ही रहूंगी, पर मैं बाहर से बहुत मुस्कुरा रही थी। फिर वो अपने घर चली गई और मैं अपने दिन भर के कामों में बिजी हो गई। अगले ही दिन मैंने गाड़ी निकाली और रामू से कहा कि मेरे साथ बाहर चलो, मुझे कुछ ज़रूरी काम है। कुछ गरीब औरतों को सिलाई मशीन देनी है। दरअसल मैं एक ग्रुप के साथ काम कर रही थी जो गरीब और विधवा औरतों को सिलाई मशीन पहुंचाते हैं। वो कपड़े सिलाई कर देती थी और इस तरह उनके घर का चूल्हा चलता रहता था। मैंने रामू से कहा कि मैं सिलाई की भारी मशीन खुद नहीं उठा सकती। तकरीबन 3 मशीनें थीं जो मुझे अलग अलग जगहों पर देनी थीं। तुम भी आ जाओगे तो मुझको भरोसा रहेगा। मर्द का साथ होना भी तो ज़रूरी है। रामू ने मेरी बात पर हाँ में सर हिलाया। वो अपनी पत्नी को आंख से इशारा करके वापस बाहर आ गया, क्योंकि वो उसे मेरे सामने अपने साथ लगाकर बाय तो नहीं कर सकता था। बाहर से ही उसे इशारा करके आ गया। गाड़ी में बैठते ही मैंने रामू से कहा कि तुम तो बड़े ही कच्चे किस्म के मर्द निकले। मेरी बात सुनकर वो चौंक गया। मैं उसकी मर्दानगी पर ठेस पहुंचाना चाहती थी। क्या मतलब है मैडम जी? मैं कच्चा किस्म का मर्द कैसे हूँ? आज तक मुझे किसी ने ये बात नहीं की। कल्पना तो दीवानी है मेरी, वो हंसकर बोला। मैंने उससे कहा कि कल्पना क्यों ना हो दीवानी तुम्हारी, वो तो काली कलूटी और तुम गोरे चिट्टे हो। तुम पर तो कोई भी लड़की फिदा हो सकती है। कल्पना को क्या फ़र्क पड़ता है कि वो तुम्हारी सेवा करे? मेरी बात सुनकर रामू गुस्से से बोला, ऐसी बात नहीं है। दुनिया की सबसे खूबसूरत औरत लगती है वो मुझे। मैं तो उसके होते हुए किसी और की तरफ देखना भी पाप समझता हूँ। अच्छा, तो उसमें ऐसी क्या खास बात है जो तुम्हें बहुत पसंद है? मैं ये बातें नहीं करना चाहता मैडम जी। मैं आपकी बहुत इज्जत करता हूँ, लेकिन मैं अपनी पत्नी के बारे में कोई बात नहीं सुनूंगा। उसकी बात सुनकर तो मैं खामोश हो गई। फिर मैंने सोचा कि मैं इससे और कोई बात नहीं करूँगी। 3 घरों में मशीन पहुँचाने के बाद मैं काफ़ी थक चुकी थी। मैंने कहा, रामू, तुमको तो ड्राइविंग आती नहीं, और मैं ड्राइविंग करते करते थक गई हूँ। मैं होटल में जाकर खाना खाना चाहती हूँ। तुम मेरे साथ चलो। मेरी बात सुनकर रामू ने साफ मना कर दिया। माफ़ करना मैडम जी, मैं कभी किसी औरत के साथ बाहर खाना नहीं खा सकता। मेरी पत्नी क्या सोचेगी? अरे वो कौन सा तुम्हें देख रही है? मैंने उसकी हिम्मत बढ़ाई। मैडम जी, देख नहीं रही या देख रही है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैं अपनी पत्नी का वफादार हूँ और हमेशा रहूँगा।
اس کی بات سن کر میں نے اپنا سر پکڑ لیا۔ تو میں کیا اکیلی جاؤں گی؟ تم میں اتنی شرم نہیں کہ تم اپنی مالکن کو مردوں سے بھرے ہوٹل میں اکیلے بھیجو گے؟ میں نے اس کی غیرت کو جگانا چاہا تو وہ بھی جوش میں آ گیا۔ ٹھیک ہے میڈم جی، آپ میرے ساتھ چلو، میں آپ کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھا لوں گا۔ میں اس بات پر مسکرا دی۔ ہم نے ہوٹل میں بیٹھ کر کھانا کھایا۔ وہ کبھی کبھی میری طرف ایک نظر ڈال دیتا۔ میں نے اس کی یہ نظریں دیکھ کر کہا کہ رامو، کیا تم میری طرف دیکھنا بھی گوارا نہیں کرو گے؟ کیا میں اتنی بری ہوں؟ میری بات سن کر وہ دوسری طرف چہرہ کر کے بولا، ایسی بات نہیں ہے میڈم جی، میں آپ کی بہت عزت کرتا ہوں، لیکن مجھے تو تمہاری ایک نظر اپنی طرف چاہیے۔ میں نے بڑے خوبصورت انداز میں کہا تھا، پر اس پر تو جیسے کوئی اثر ہوا ہی نہیں تھا۔ بس میں ویسی بات نہیں کرنا چاہتا۔ وہ چپ ہو گیا تو مجھے خود پر غصہ آنے لگا۔ تھوڑی دیر بعد ہم گاڑی میں جا کر بیٹھے۔ اس کے چہرے پر عجیب سی بے چینی تھی۔ جلدی گھر چلیے میڈم جی، مجھے کلپنا کی یاد آ رہی ہے۔ جیسے وہ مجھے یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ اسے مجھ میں کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ میں برے سے مون کے ساتھ گاڑی چلانے لگی۔ گاڑی چلاتے چلاتے میں نہ جانے کن خیالوں میں کھو گئی تھی۔ تبھی رامو نے اچانک چونک کر میری طرف دیکھا تو مجھے لگا کہ یہ اس کی ویسی ہی نظریں ہیں جیسی میں اس پر ڈالتی ہوں، پر اس کی نظروں میں تو ڈر تھا۔ سامنے آنے والی گاڑی کی وجہ سے وہ مجھے اشارے کر رہا تھا کہ میں گاڑی دھیان سے چلاؤں، مگر مجھ سے گاڑی رک نہ سکی اور یوں ہم دونوں کی گاڑی کا ایک ٹرک کے ساتھ ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ بس پھر کیا تھا، مجھے کوئی ہوش نہ رہا۔ جب میری آنکھ کھلی تو میں اپنے کمرے میں نہیں تھی، بلکہ یہ کوئی اور کمرہ تھا۔ میں سفید پٹیوں میں لپٹی ہوئی تھی۔ میں نے آنکھیں کھول کر دیکھا تو آس پاس کمرے میں کوئی بھی نہیں تھا۔ میرا دل گھبرا گیا۔ یہ بھگوان، کہیں میں مر تو نہیں گئی؟ لیکن پھر مجھے لگا کہ یہ ضرور کوئی اسپتال ہے اور میرے شریر پر سفید کپڑا نہیں بلکہ پٹیاں ہیں۔ یہ سوچتے ہی مجھے اچھا سا محسوس ہوا۔ تبھی ایک نرس کمرے کے اندر آ گئی۔ میں نے پوچھا، آپ کون ہیں؟ بولی کہ آپ کو اس اسپتال میں ایڈمٹ کیا گیا ہے کیونکہ آپ دونوں کا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا۔ آپ ہسبینڈ وائف ہیں کیا؟ اس نے پوچھا تو میں نے نہ میں سر ہلا دیا۔ نہیں، ہسبینڈ وائف نہیں ہیں، وہ تو میرا نوکر ہے۔ میری بات سن کر اس نے سکھ کا سانس لیا اور بولی کہ تھینک گاڈ، میں آپ کے ہسبینڈ کو فون کر کے خبر کر دیتی ہوں۔ آپ ان کا نمبر مجھے بتا دیجئے۔ نرس نے مجھ سے میرے پتی کا نمبر لیا اور فوراً ہی جا کر میرے پتی کو بلا دیا تھا۔ مجھے اپنے پتی سے زیادہ اس بات کی فکر تھی کہ کہیں اسے کچھ نہ ہو گیا ہو۔ وہ بیچارہ تو میرے ساتھ کام کروانے آیا تھا۔ تھوڑی دیر میں میرا پتی بھی آ گیا۔ انہوں نے مجھے دیکھا اور بہت افسوس کرنے لگے۔ بولے کہ تم آئندہ گاڑی نہیں چلاؤ گی؟ مجھے تمہاری بہت فکر ہو رہی تھی۔ تمہارا نمبر بھی لگاتار بند جا رہا تھا، شاید اسی لیے کہ میرا فون ٹوٹ گیا تھا۔ خیر، میرے پتی نے کافی ساری باتیں کی اور پھر مجھے گھر لے جانے کے لیے کہنے لگے، تو میں نے کہا کہ ابھی مجھے طبیعت ٹھیک نہیں محسوس ہو رہی، جب میں ٹھیک ہو جاؤں گی تو چلی جاؤں گی۔ وہ حیران ہو گئے اور کہنے لگے، تمہاری طبیعت تو بہت ٹھیک ہے، بس نقصان تو اس بیچارے کا ہوا ہے جسے تم اپنے ساتھ لے کر گئی تھی۔ میں ان کے منہ سے رامو کے بارے میں سن کر بے چین ہو گئی تھی۔ کیا ہوا ہے اسے؟ اس بیچارے کی ایک ٹانگ ٹوٹ گئی ہے، وہ ایک ٹانگ سے اپاہج ہو گیا ہے۔ چہرے پر بھی کافی زخم آئے ہیں کیونکہ اس نے سیٹ بیلٹ نہیں پہنی ہوئی تھی، لیکن وہ بیچارہ تو کسی کام کا نہیں رہا۔ اوپر والا جانے اس کی پتنی بھی اس کے ساتھ اب رہے گی یا نہیں۔ یہ کہہ کر میرے پتی نے مجھے بستر سے اٹھایا۔ میرا دل دھک دھک کر رہا تھا۔ میری ایک ضد کی وجہ سے وہ بیچارہ ایک ٹانگ سے اپاہج ہو گیا۔ کیا میں گنہگار ہوں؟ یہ باتیں مجھے پریشان کر رہی تھیں۔ ہم لوگ گھر پہنچے تو سب سے زیادہ فکر مجھے رامو اور اس کی پتنی کی ہی تھی، کیونکہ وہ لوگ ہماری ذمہ داری تھے، اور اب اگر رامو کے پاس کوئی نوکری نہ رہی تو وہ کیا کرے گا؟ میرا پتی تو مفت میں لوگوں کو ایک پیسہ بھی نہیں دیتا۔ رامو کو بھی اسی نے رکھا تھا، وہ ہمیشہ کام پورا لیتا
اور کبھی غلطی برداشت نہیں کرتا تھا، اس لیے اس سے رحم کی امید کرنا بالکل ہی بیکار تھا۔ خیر، رامو کو گھر میں لایا گیا۔ اب تو وہ کافی ٹھیک ہو چکا تھا، لیکن میں اس سے ملنا چاہتی تھی، اس سے بات کرنا چاہتی تھی۔ تقریباً مجھے بھی ٹھیک ہونے میں 1 مہینہ لگ گیا تھا۔ میں پوری طرح ٹھیک ہو گئی تو میرا دل مچلنے لگا۔ سوچا کہ کیوں نہ جا کر رامو کے حال چال پوچھوں۔ خیر، میں کافی ٹھیک ٹھاک ہو چکی تھی، چل پھر سکتی تھی۔ اسی دن میں رامو کے کمرے میں چلی گئی۔ اس کی پتنی کلپنا اس کے پاس بیٹھی تھی۔ میں اسے دیکھ کر حیران رہ گئی، کیونکہ وہ پہلے سے بھی زیادہ اپنے پتی کا خیال رکھ رہی تھی۔ اسے گرما گرم سوپ پلاتی تو کبھی سر دباتی۔ یہ دیکھ کر میری حیرت کا کوئی ٹھکانہ نہ رہا۔ میں نے تو آج تک اپنے پتی کا سر دبانا تو دور کی بات، اس کی بات کا صحیح طریقے سے جواب بھی نہیں دیا تھا۔ پھر بھی وہ مجھ سے بہت محبت سے بات کرتا۔ شاید رامو کی عمر کم تھی، اس کی نئی نئی شادی ہوئی تھی، وہ اس لیے اپنی پتنی کے بارے میں جذباتی تھا۔ وہ مجھے دیکھتے ہی بولا، مجھ سے زیادہ تو کلپنا دکھی ہے، کیونکہ وہ مجھ سے بے حد محبت کرتی ہے۔ تب میں نے اسے صاف کہہ دیا، خالی پیٹ تو محبت سے بھی نہیں بھرتا، تمہیں چاہیے کہ تم اپنا علاج کرواؤ، تم مجھ سے تمیز سے بات کیا کرو۔ وہ سر جھکا کر بولا، میڈم جی، آپ جو کہیں گی میں وہی کروں گا، بس وہ اپنی پتنی کے لیے بوجھ نہیں بننا چاہتا۔ تمہیں کرنا کچھ بھی نہیں ہوگا، تم تو جانتے ہو نا میں تمہیں اپنی زندگی میں لانا چاہتی ہوں۔ اگر تم یہ سوچتے ہو کہ تم اسی طرح زندگی بھر گزارا کر لوگے تو یہ تمہاری غلط فہمی ہے۔ تمہارے ساتھ ایک چھوٹا بچہ بھی ہے، تم لوگ کہاں جاؤ گے؟ میں تمہارے پاؤں کا علاج تو کروا سکتی ہوں، پر اس کی ایک شرط ہے۔ رامو نے مجھے سوالیہ نظروں سے دیکھا اور کہا، وہ کیا شرط ہے میڈم جی؟ اس کی بات پر مجھے غصہ آ گیا۔ مجھے دوبارہ میڈم جی مت کہنا، شرط میں تمہیں ابھی بتا سکتی ہوں۔ میں نے یہ کہہ کر اس کے سامنے ایک کاغذ رکھ دیا اور کہا کہ اس پر سائن کرو۔ رامو نے ڈرتے ڈرتے اس پر سائن کر دیے۔ دراصل اس میں لکھا تھا کہ رامو مجھ سے شادی کرے گا اور 6 مہینے بعد ہی کرے گا، کیونکہ اس نے مجھ سے وعدہ کیا ہے اور کافی پیسے بھی لیے ہیں۔ رامو کو نہیں پتا تھا کہ میں نے اس میں کیوں اور کس لیے سگنیچر کروائے ہیں۔ خیر، وہ صرف اپنی ٹانگ کا علاج کروانا چاہتا تھا۔ میں نے بھی اسے سنتشٹی دی اور کہا کہ تمہارا علاج ضرور ہو جائے گا، تم بالکل بھی کسی بات کی فکر مت کرنا۔ میں تمہارے لیے بہترین سے بہترین ڈاکٹر لے کر آؤں گی جو تمہاری دیکھ بھال کر سکیں۔ میں نے رامو کو پوری طرح سے شیشے میں اتارنے کی کوشش کی، مگر اس نے میری کسی بھی بات کا صحیح جواب نہیں دیا۔ خیر، اس وقت وہ بہت مجبور تھا، اس کا بچہ بھی بیمار تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ کسی طرح وہ اپنی بچی کا خرچہ سنبھال سکے، یہاں تک کہ میں نے اس کے علاج کے لیے باقاعدہ پیسے دینا شروع کر دیے۔ رامو بھی خاموشی سے علاج کرواتا رہا۔ میں خوش تھی کہ 3 مہینے بعد اس کی پتنی کو طلاق ہو جائے گی اور رامو میرا ہو جائے گا۔ پھر میں بھی اپنے پتی کو چھوڑ دوں گی، مگر اوپر والے کا دھنیہ واد ہے کہ بے وقوفی اور محبت کی پٹی میری آنکھوں پر پوری طرح سے نہیں بندھی تھی۔ 3 مہینے بعد رامو جب ٹھیک ہو کر میرے سامنے آیا تو اس نے ایک ایسی کڑوی بات کہی کہ وہ اپنی خوبصورتی سمیت میرے دل سے اتر گیا۔ اس نے جو بات کہی وہ میں ہو بہو تو نہیں کہہ سکتی، لیکن ہاں، اس کے شبدوں کو بدل کر میں آپ کو اس کا مطلب بتا سکتی ہوں۔ اس نے تو مجھے سیدھا سیدھا بازارو عورت کہہ دیا۔ کہنے لگا، تم جیسی عورتیں کبھی اپنا گھر نہیں بسا سکتی، وہ اپنے پتی سے کبھی خوش نہیں ہوتی، اور میری پتنی کے جیسا خوبصورت تو اس دنیا میں کوئی نہیں۔ میں نے کہا، میں تم سے چاہتی ہی کیا تھی؟ میں تم سے شادی کرنا چاہتی تھی، تمہیں کبھی کسی غلط چیز کے لیے بھی نہیں کہا۔ میں نے کہا، ہاں، تم خوبصورت ہو تو اس میں میرا کیا قصور ہے؟ میرا پتی خوبصورت نہیں ہے، عام سی شکل کا ہے۔ میں تمہیں اپنے پتی کے روپ میں دیکھنا چاہتی تھی، لیکن تم نے تو مجھے بہت ہی گرا ہوا سمجھ لیا۔ مجھے رامو کی بات سچ پوچھیں تو بہت ہی بری لگی تھی۔ اگر مجھے اس کے چھوٹے بچے اور اس کی پتنی کا خیال نہ ہوتا تو میں اپنے پتی سے کہہ کر رامو کی وہ حالت کرواتی
कि वो सारी ज़िंदगी याद रखता, पर मुझे ऊपर वाले का डर था। मैंने सोचा कि गलती भी मेरी ही थी, मैं ही उसे बाहर लेकर गई थी जब उसकी टांग टूटने वाला हादसा हुआ था। लेकिन ये भी तो देखिए कि जो कुछ होता है इंसान के नसीब में लिखा होता है। रामू के झुठलाने पर आज तक मैं सुकून से सो नहीं पाई। मुझे उसकी कड़वी जहरीली बातें याद आती हैं। तुम एक बाजारू औरत हो, तुम कभी खुश नहीं रह सकती। अपने पति को धोखा दे सकती हो तो मुझे क्यों नहीं। मुझे उसकी बातें अब सोने नहीं देती। आपके ख्याल में क्या मैं इस सलूक के हकदार थी? मर्द भी तो अपनी मर्जी की औरत से शादी करते हैं, तो फिर औरत क्यों अपनी मर्जी के मर्द से शादी नहीं कर सकती? जबकि मेरी शादी सिर्फ दौलत के खातिर की गई थी। मेरा पति लाख अच्छा सही, पर मुझे पसंद नहीं। तो अगर औरत को अपना पति पसंद ना हो तो वो क्या करे? क्या इसका कोई आसान हल नहीं है? तो दोस्तों, ये थी आज की कहानी। आपकी क्या राय है इस कहानी पर, हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हेलो दोस्तों, आज की कहानी बेहद रोमांटिक है, इसलिए प्लीज़ पूरी सुनिएगा। रोज़ की तरह आज भी मैं खाना लेने आंटी के घर गया था। जब मैं घर पहुंचा तो आंटी नाइटी पहनकर सोफे पर बैठी हुई थी। मैंने आंटी से खाना पैक करने को कहा था। वो कहने लगी, खाना थोड़ी देर में लेकर चले जाना, पहले तुम ज़रा मेरे पैर दबा दो। मैंने कहा, आंटी ये आप क्या कह रही हैं? वो कहने लगी, फ़िक्र मत करो, यहाँ कोई नहीं है, कोई तुम्हें कुछ नहीं बोलेगा। मैं घर पर अकेली हूँ और तुम्हारे अंकल तो दुकान पर है ना। मैं वहीं बैठकर आंटी के पैर दबाने लगा। पैर दबाते वक्त मेरी नज़रें नीची थीं। अचानक आंटी बोली, एक बात तो बताओ जुनैद, क्या तुम्हारी कोई सहेली है? मैंने कहा, सहेली? मैं समझा नहीं आंटी, आप क्या कहना चाहती हैं? वो कहने लगी, अरे बुद्धू, मेरा मतलब है कि कोई गर्लफ्रेंड है या नहीं। मैंने कहा, आंटी कैसी बातें करती हो, मैं उस टाइप का लड़का नहीं हूँ, और वैसे भी ये गर्लफ्रेंड का मामला तो अमीर लोगों के चोचले हैं। आप तो हमारे घर के हालातों को अच्छी तरह से जानती हैं। वो कहने लगी, अच्छा, इसका मतलब तुम अभी तक कुंवारे हो? उनकी ये बात सुनकर मैं थोड़ा शर्मा गया था। वो कहने लगी, अच्छा तो एक बात बताओ, क्या तुम्हारा मन नहीं करता? मैंने कहा, आंटी आप कैसी बातें कर रही हैं, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। वो कहने लगी, अरे बुद्धू, अब क्या सब कुछ मैं खुलकर बताऊं? तुम्हारे अंदर बिल्कुल भी समझ नहीं है। दिखने में तो एकदम गबरू जवान लगते हो, और दिमाग देखो बच्चों जैसा है। चलो आज मैं तुम्हें सिखाती हूँ। इतना कहकर आंटी मुझे अपने कमरे में ले गईं और दरवाज़ा अंदर से बंद कर लिया। फिर जो कुछ उन्होंने मुझे सिखाया ये आप इस कहानी में जानेंगे। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारी एक और रोमांचक कहानी में। उम्मीद करती हूँ आपको ये कहानी बेहद पसंद आएगी। मेरा नाम जुनैद है और मेरी उम्र 16 साल है। मैं अहमद अंकल के पास काम करता हूँ। मेरी उम्र ज़्यादा तो नहीं है, लेकिन हालात और तंगी होने की वजह से मैं एक मजबूत जिस्म का मालिक हूँ। अहमद अंकल मेरे कोई रिश्तेदार तो नहीं हैं, बस मैं उनके पास काम करता हूँ। वो उम्र में मुझसे काफ़ी बड़े भी हैं, इसलिए मैं उनको अंकल कहता हूँ और उनकी बीवी को आंटी कहता हूँ। तकरीबन 5 साल पहले मैं उनके पास आया था और उस वक्त मैं सिर्फ 11 साल का था। तब से लेकर आज तक मैं उनके पास ही हूँ और अपनी पूरी ईमानदारी और मेहनत से उनके पास काम करता हूँ। इसी वजह से अंकल मेरे साथ बहुत नरमी से पेश आते हैं और वो मुझ पर पूरा भरोसा भी करते हैं। अहमद अंकल की फैमिली ज़्यादा बड़ी नहीं है। उनकी एक बेटी और एक बेटा है और बीवी है। उनकी बीवी बहुत ही कम उम्र है। अंकल की उम्र 55 साल के करीब है और उनकी बीवी की उम्र तकरीबन 30 साल की है। उन दोनों की उम्र में इतना फ़र्क क्यों है, इसके बारे में मुझे ज़्यादा नहीं मालूम, लेकिन हाँ, ज़मीन आसमान का फ़र्क है। उनकी बड़ी बेटी 10 साल की है और बेटा 7 साल का। उनका कारोबार भी बहुत अच्छा चलता है। यही वजह थी कि उनके घर में ज़रूरत की हर चीज़ मौजूद थी। मुझे उनके घर आने जाने पर कोई पाबंदी नहीं थी और उनके घर का तमाम सामान मैं ही लाया करता था। यानी कि
احمد انکل مجھے اپنے گھر کا ممبر ہی سمجھتے تھے۔ جب سے میں نے یہاں کام کرنا شروع کیا تھا تب سے لے کر آج تک سب کچھ ٹھیک ٹھاک چل رہا تھا، اور شاید ایسے ہی چلتا رہتا، مگر ایک دن کچھ ایسا ہوا کہ میرے حالات اور جذبات دونوں ہی بدل گئے اور میری زندگی نے ایک نیا موڑ لے لیا۔ ہوا کچھ یوں کہ میں روز کے مطابق گھر کا سامان لے کر احمد انکل کے گھر پہنچا۔ میرے 2-3 بار دستک دینے کے باوجود بھی کسی نے دروازہ نہیں کھولا اور نہ ہی کوئی جواب دیا۔ پھر کچھ دیر انتظار کرنے کے بعد میں نے گیٹ کو ہلکا سا دھکا دیا تو وہ بند نہیں تھا۔ پھر میں خود ہی گیٹ کھول کر اندر داخل ہو گیا اور بنا جھجک کے کچن کی طرف سامان رکھنے کے لیے چل پڑا۔ میں ابھی کچن کے قریب پہنچا ہی تھا کہ مجھے کچن کے پاس بنے ہوئے باتھ روم سے دھیمی دھیمی سسکیوں کی آواز سنائی دی تو میں وہیں پر رک گیا، مگر اس وقت مجھے بالکل بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آوازیں کس طرح کی ہیں، کیونکہ وہ سسکیاں کسی کے رونے کی تو نہیں لگ رہی تھیں، وہ تو ایک الگ طرح کی آوازیں تھیں جس کو میں سمجھنے سے بالکل انجان تھا۔ کچھ دیر تو میں یوں ہی کھڑا رہا، مگر جب آوازیں کافی تیز آنے لگیں تو مجھ سے رہا نہیں گیا اور میں باتھ روم کی طرف جانے لگا۔ ابھی میں دروازے کے قریب ہی پہنچا تھا کہ آواز آنی بالکل بند ہو گئی، تو میں دوبارہ کچن کی طرف آ گیا اور سامان رکھنے لگا۔ میں سامان رکھ کر باہر نکل ہی رہا تھا کہ باتھ روم کا دروازہ کھلا اور اندر سے آنٹی کو نکلتے ہوئے دیکھا، مگر جب ان کی نظر مجھ پر پڑی تو ایک دم سے وہ سکپکا گئیں اور لال پیلی ہو کر غصے سے میری طرف دیکھتے ہوئے بولیں، تم اندر کب آئے؟ ان کے اس طرح پوچھنے پر میں تو بہت زیادہ ڈر گیا تھا اور ہکلا کر بولا کہ آنٹی بس ابھی آیا تھا، کیونکہ باہر کھڑے ہو کر میں نے کافی دیر تک دروازہ بجایا تھا، مگر جب کوئی آواز نہیں آئی تو میں خود ہی اندر آ گیا۔ میری یہ بات سن کر آنٹی خاموش ہو گئیں اور کچن کی طرف چلی گئیں۔ اس وقت گھر میں آنٹی کے علاوہ اور کوئی نہیں تھا۔ خیر پھر انہوں نے مجھے کھانا پیک کر کے دیا تو میں کھانے کا ٹفن لے کر سیدھا دکان کی طرف چل دیا۔ دکان پر پہنچنے کے بعد میرا پورا دھیان آنٹی کی طرف ہی تھا کہ آخر آنٹی باتھ روم میں ایسا کیا کر رہی تھیں اور وہ ایسی آوازیں کیوں نکال رہی تھیں۔ پورا دن سوچنے کے باوجود بھی میں اس بات کو نہیں سمجھ پایا تھا، تو میں نے اس خیال کو ہی اپنے ذہن سے نکال دیا اور سارا دھیان اپنے کام کی طرف کر لیا۔ مگر دوسرے دن جب میں کھانا لینے آنٹی کے گھر گیا تو میں نے ان میں بہت زیادہ بدلاؤ محسوس کیا، مطلب کہ جس طرح وہ آج مجھے دکھ رہی تھیں، پچھلے 5 سالوں میں انہوں نے مجھے ایسے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ جب تک میں وہاں کھڑا رہا ان کا دھیان میری طرف ہی تھا۔ پھر تھوڑی دیر بعد انہوں نے کھانے کا ٹفن پیک کر کے میرا ہاتھ پکڑا دیا، جس کو لے کر میں دروازے کی طرف چل پڑا۔ ابھی میں گھر سے باہر نکلا ہی تھا کہ انہوں نے مجھے پیچھے سے آواز دی، تو میں نے مڑ کر ان کے پاس آ گیا اور بولا کہ آنٹی جی کہیے، تو انہوں نے مسکرا کر میری طرف دیکھا اور مجھے گلے لگا کر میرے گال پر کس کر دیا۔ ان کے اچانک سے ایسا کرنے سے میں تو ایک دم سکپکا گیا اور ڈر بھی گیا تھا۔ پھر کچھ دیر بعد وہ الگ ہو گئیں اور مجھ سے کہنے لگیں، جنید اب تم کتنے بڑے ہو گئے ہو اور کتنے خوبصورت بھی لگتے ہو، چلو اب تم جاؤ، مگر یہ بات اپنے انکل یا پھر کسی اور کو مت بتانا۔ تو میں نے نام میں سر ہلا دیا اور ان کے گھر سے نکل گیا، مگر پورے راستے میں یہی سوچتا رہا کہ آخر آج آنٹی کو ہوا کیا تھا، اور یہی سوچتے سوچتے میں دکان پر پہنچ گیا۔ اب میرا کام میں بالکل بھی دل نہیں لگ رہا تھا، مگر اس بات کو سوچ کر میں اپنے اندر ایک عجیب سی بے چینی محسوس کرنے لگا تھا اور اندر ہی اندر مسکرانے لگتا۔ اگلے دن سنڈے کا تھا اور انکل سنڈے کو دکان بند رکھتے تھے، جس وجہ سے سارا دن میں اپنے گھر پر ہی رہتا تھا۔ دوسرے دن صبح جب میں دکان پر گیا تو میرے پہنچتے ہی انکل مجھ سے کہنے لگے کہ تمہاری آنٹی کو گھر کا کچھ سامان منگوانا ہے، اس لیے تم ابھی گھر چلے جاؤ۔ تو میں انکل کی بات سن کر خوشی خوشی دوڑتا ہوا ان کے گھر کی طرف چل دیا۔ گھر پہنچ کر میں نے دروازہ کھٹکھٹایا تو آنٹی نے ہی دروازہ کھولا
क्योंकि उनके बच्चे स्कूल पढ़ने गए थे। उस वक्त आंटी घर पर बिल्कुल अकेली थीं। फिर उन्होंने मुझे देखा तो अंदर आने को कहा। उनके इशारे पर मैं अंदर चला गया तो वो दरवाज़ा बंद करती हुई कमरे की तरफ चली गईं, मगर मैं सहन में ही खड़ा रहा। उन्होंने मुझे आवाज़ दी और कहने लगी, जुनैद, वहाँ पर क्यों खड़े हो? अंदर कमरे में आ जाओ ना। उनके कहने पर मैं भी कमरे में चला गया। पहले तो वो मेरी तरफ देखकर मुस्कुराने लगी और फिर कहने लगी, तुम बैठो, मैं अभी आई। और ये कहकर वो कमरे से बाहर चली गईं। मैं सोफे पर बैठकर उनके आने का इंतज़ार करने लगा। फिर जब वो अंदर आईं तो उनके हाथ में 2 गिलास जूस के थे। फिर एक गिलास उन्होंने मेरी तरफ बढ़ा दिया तो मैंने बोला, आंटी, इसकी क्या ज़रूरत थी? उन्होंने मुस्कुराकर मेरी तरफ देखा और कहने लगी, पी लो, सुबह का वक्त है और वैसे भी अभी तुमको बहुत मेहनत वाला काम करना है। उनकी ये बात सुनकर मैं तो सोच में पड़ गया कि आखिर ऐसा कौन सा काम हो सकता है। फिर हम दोनों जूस पीने लगे। तो जूस पीते पीते आंटी मुझसे कहने लगी कि उस दिन वाली बात तुमने किसी को बताई तो नहीं है? मैं उनकी ये बात समझ गया था कि वो कौन सी बात कर रही हैं, मगर मैं अनजान बनते हुए इनसे बोला, कौन सी बात आंटी? तो वो कहने लगी, अरे इतनी जल्दी भूल गई? तुम्हें याद नहीं है कि जब तुम 3 दिन पहले खाना लेने आए थे और जाते हुए मैंने तुम्हें गले लगाकर प्यार किया था? तो मैं बोला, जी जी याद है आंटी जी, मगर ये बात मैं किसी को भला क्यों बताता, और वैसे भी ये बात मुझे याद भी नहीं थी। अभी आपने जिक्र कर दिया तो याद आ गई। मेरे ये कहते ही वो उठी और मेरे बिल्कुल करीब आकर बैठ गई। फिर मुझसे कहने लगी, देखो, अभी तुम में इतनी समझ नहीं है कि कौन सी बात छुपाने वाली है और कौन सी नहीं, क्योंकि जो काम मैं तुमसे लेने वाली हूँ उसका हरगिज़ भी किसी को पता नहीं चलना चाहिए। वो मुझे बड़े प्यार से समझा रही थी और मैं उनकी बातें बड़े गौर से सुन रहा था, मगर इस वक्त मेरे अंदर कई तरह के सवाल चल रहे थे कि ऐसा कौन सा काम हो सकता है। बहरहाल जब ये सब बातें वो मुझसे कह चुकी तो मैंने उनसे कहा कि आंटी, आप बिल्कुल बेफिक्र रहो। मैं आपसे वादा करता हूँ कि आप जिस बात का मना करेंगी वो बात मैं किसी को नहीं बताऊँगा। मेरी ये बात सुनते ही वो एकदम से मुस्कुराते हुए बोली, शाबाश, मुझे तुमसे यही उम्मीद थी। और ये कहकर वो खड़ी हो गई। मगर हैरत का पहाड़ तो मुझ पर उस वक्त टूटा जब आंटी ने पैरों की मालिश करने को बोला। कहने लगी, आज काम बहुत ज़्यादा था ना, इसलिए बहुत ज़्यादा थक गई हूँ। प्लीज़ जुनैद, थोड़े से पैर दबा दो। मैंने कहा, आंटी ये आप क्या कह रही हैं? वो कहने लगी, फ़िक्र मत करो, यहाँ कोई नहीं है, कोई तुम्हें कुछ नहीं बोलेगा। मैं घर पर बिल्कुल अकेली हूँ और तुम्हारे अंकल दुकान पर हैं। मैं वहीं पर बैठकर उनके पैर दबाने लगा। पैर दबाते वक्त मेरी नज़रें एकदम नीचे थीं। अचानक आंटी बोली, अच्छा एक बात बताओ जुनैद, क्या तुम्हारी कोई सहेली है? मैंने कहा, सहेली? मैं समझा नहीं आंटी, आप क्या कहना चाहती हैं? वो कहने लगी, अरे बुद्धू, मेरा मतलब है कि कोई गर्लफ्रेंड है या नहीं। मैंने कहा, आंटी कैसी बातें करती हो, मैं उस टाइप का लड़का नहीं हूँ, और वैसे भी ये गर्लफ्रेंड के चोचले तो अमीरों के होते हैं। आप तो हमारे घर के हालातों को अच्छी तरह से जानती हैं ना। वो कहने लगी, अच्छा, इसका मतलब तुम अभी तक कुंवारे हो? उनकी ये बात सुनकर मैं थोड़ा शर्मा गया। वो कहने लगी, अच्छा तो एक बात बताओ, क्या तुम्हारा मन नहीं करता? ये कहते हुए उन्होंने एक आंख दबाई। मैंने कहा, आंटी आप क्या कह रही हैं, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। वो कहने लगी, अरे बुद्धू, अब क्या सब कुछ मैं खुलकर बताऊंगी तुम्हें? तुम्हारे अंदर बिल्कुल भी समझ नहीं है। दिखने में तो एकदम गबरू जवान लगते हो और दिमाग तो देखो बिल्कुल बच्चों जैसा है। चलो आज मैं तुम्हें सिखाती हूँ। उनकी ये बात सुनकर मैं थोड़ा घबराया था। मैंने कहा, आंटी मुझे देर हो रही है, मैं दुकान पर जाता हूँ। वो कहने लगी, अभी तो आए हो, इतनी जल्दी क्या है, रुको ज़रा। इतना कहकर उन्होंने मुझे रोक लिया। फिर वो कहने लगी, तुम जानते हो जुनैद, तुम्हारे अंकल कितने बूढ़े हो गए हैं। उनकी और मेरी उम्र में कितना फ़र्क है। काश मैं गरीब घर में पैदा ना हुई होती तो इस बूढ़े के साथ मुझे शादी ना होती।
इतना कहकर वो कहने लगी, थोड़े घुटने भी दबा दो ना। मैं थोड़ा हिचकिचाने लगा था। वो कहने लगी, शर्माओ मत, तुम दबा दो। उस वक्त उन्होंने मैक्सी पहनी हुई थी और मैक्सी को ज़्यादा ही ऊपर खींच ली थी। इस तरह का नज़ारा मैंने पहली बार कभी नहीं देखा था, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा नर्वस था। वो कभी कभी बातें करते हुए मेरे बालों में हाथ फिरा देती, फिर कहने लगी, तुम्हारे अंकल तो मुझे खुश कर ही नहीं पाते, दुकान से आकर ही सो जाते हैं। मैं तो अभी जवान हूँ, भला मैं कहाँ जाऊँ? अब तुम ही बताओ मैं क्या करूँ। मैं उनकी बातें सुन तो रहा था, लेकिन कुछ पल्ले नहीं पड़ रहा था। अचानक उन्होंने मेरा हाथ पकड़कर अपने पास बिठा लिया और मुझसे चिपक कर बैठ गईं। फिर न जाने कैसी कैसी बातें करने लगी। कुछ बातें मेरी समझ में आती और कुछ मेरे सर से ऊपर गुजर जाती। उनकी इस तरह की बातों से मैं अंदर से बहुत ज़्यादा बेचैन होने लगा था। मैं खुद पर काबू नहीं कर पा रहा था। आखिर मैं करूं तो क्या करूं? फिर आंटी बोली, जुनैद, तुम्हारे अंकल के अंदर तो बिल्कुल भी जज्बात नहीं बचे हैं, लेकिन मैं तो अभी जवान हूँ। मेरी जवानी मुझे बहुत तंग करने लगी है। बताओ भला मैं क्या करूं? धीरे धीरे वो अपने मकसद में कामयाब हो गई थी और मैं कुछ न कर सका। मैं पसीने से शराबोर हो चुका था, लेकिन आंटी बहुत खुश थी। कहने लगी, काफ़ी टाइम बाद आज मेरे दिल को सुकून पहुंचा है। जुनैद, तुम्हें भी अच्छा लगा ना? मैंने उनकी बात का कोई जवाब नहीं दिया और नज़रें झुकाकर इसी तरह बैठा रहा। और फिर इस तरह उन्होंने मुझसे वो मेहनत वाला काम करवा ही लिया जिसकी थकान मुझे 3 दिन तक महसूस होती रही। लेकिन उसके बाद से मैं अपने अंदर बहुत बड़ी तब्दीलियां महसूस करने लगा था। मुझे ऐसा लग रहा था कि अब मैं बड़ा हो चुका हूँ। अगले दिन जब मैं खाना लेने आंटी के घर आया तो आज भी आंटी इसी काम के लिए तैयार थी और फिर वक्त गुजरने का पता ही नहीं चला। मगर अब मुझे बहुत डर लग रहा था कि अंकल को क्या कहूँगा कि इतनी देर कहाँ लगा दी, क्योंकि वो बड़ी बेसब्री से खाने का इंतज़ार कर रहे थे। फिर इस बात का जिक्र मैंने आंटी से किया कि अंकल इतनी देर लगाने की वजह पूछेंगे तो मैं उनको क्या जवाब दूंगा। मेरी ये बात सुनकर वो कहने लगी, तुम इस बात से बिल्कुल भी परेशान मत हो। आंटी काफ़ी समझदार थी, तो उन्होंने फ़ौरन से एक कहानी तैयार कर ली कि अगर तुम्हारे अंकल पूछें तो उनसे कह देना कि आंटी की बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब थी और उन्होंने दवाई लेने के लिए मुझे बाज़ार भेजा था और खाना भी तैयार नहीं था, जिस वजह से देर हो गई। आंटी की बात सुनकर मैं खुश हो गया। मैं जल्दी से खाना लेकर सीधा दुकान पर पहुंच गया, लेकिन दुकान पर ग्राहक ज़्यादा नहीं थे। लेकिन अंकल मुझे बड़े गौर से देख रहे थे। फिर उनके पूछने पर मैंने वही कहानी सुना दी जो कि आंटी ने अपने दिमाग से बनाई थी। तो अंकल ने भी उस बात को सच समझ लिया और खाना लेकर खाने लगे। मगर न जाने क्यों मैं अंकल से नज़रें नहीं मिला पा रहा था, क्योंकि मेरे अंदर ये एहसास पैदा होने लगा था कि मैं अंकल के साथ गद्दारी कर रहा हूँ। मगर साथ साथ मेरा ध्यान उस होने वाले वाक़ये की तरफ भी जा रहा था जो एक फ़िल्म की तरह मेरे दिमाग में चल रहा था, और साथ ही मैं अपने अंदर एक बहुत बड़ी तब्दीली महसूस कर रहा था। अगले दिन जब मैं खाना लेने गया तो आंटी बहुत खुश लग रही थी। आज उनका एक अलग ही रूप था, मगर मैंने कोई ज़्यादा बात नहीं की, बल्कि ज़्यादा देर तक खामोश ही रहा, क्योंकि मुझे अहमद अंकल के लिए बहुत बुरा महसूस हो रहा था। शायद यही वजह थी कि मैं आंटी से बात करने में हिचकिचा रहा था, जबकि आंटी मुझे देखकर मुस्कुराई जा रही थी। मगर मेरी ये कैफियत देखकर उन्होंने मुझसे कोई बात नहीं की। फिर खाने का टिफ़िन मेरे हाथ में देते हुए मुझसे कहने लगी कि क्या बात है जुनैद, आज तुम बहुत उदास लग रहे हो। आंटी की बात सुनकर मैं सिर्फ इतना ही कहने लगा कि बस ऐसे ही। तो वो कहने लगी, कल जो तुमने मुझे खुशी दी थी, मैं उसके लिए तुम्हारी बहुत शुक्रगुजार हूँ। और देखो, तुम कुछ बुरा मत सोचना, बस तुम मेरी ज़रूरत का ख्याल रखो और मैं तुम्हारी ज़रूरत का ख्याल रखूँगी, और इसी तरह हम दोनों ने एक दूसरे की ज़रूरतों का ख्याल रखना है। ये कहते हुए आंटी ने 500 का नोट मेरी जेब में डाल दिया
میں نے معنی خیز نظروں سے آنٹی کی طرف دیکھا تو آنٹی کہنے لگیں، ہم نے بس ایک دوسرے کے بارے میں سوچنا ہے اور کسی دوسری سوچ کو دماغ میں آنے کی جگہ بالکل بھی نہیں دینی ہے۔ تم سمجھ رہے ہو نا میں کیا کہہ رہی ہوں؟ تو میں نے آنٹی کی اس بات کو نہ سمجھتے ہوئے بھی ہاں میں سر ہلا دیا۔ پھر وہ مجھ سے کہنے لگیں، میں جانتی ہوں کہ تم اتنے خاموش کیوں ہو، کیونکہ تم اپنے بڈھے انکل کی طرف دیکھ رہے ہو جو کہ میرے کسی کام کا نہیں ہے۔ اس کا ایک پیر کیچڑ میں ہے اور دوسرا پیر کیلے کے چھلکے پر، کب پھسل جائے پتہ نہیں۔ اس کے چکر میں اپنی جوانی کیوں خراب کروں؟ میں ایک جوان جہان حسین ترین عورت ہوں اور وہ بڈھا قبر میں پیر لٹکائے ہوئے بیٹھا ہے، اس لیے اس کے بارے میں زیادہ مت سوچو۔ مجھے لگا آنٹی واقعی میرے دل تک پہنچ گئی ہے۔ اس بات کا بخوبی اندازہ مجھے ہو چکا تھا کہ میں احمد انکل سے بددیانتی پر شرمندہ ہوں۔ آنٹی نے مجھے اس شرمساری سے نکالنے کے لیے کافی دلیلیں پیش کی اور آخر میں مجھے اس بات پر قائل کر ہی لیا کہ جو کچھ ہمارے درمیان ہوا ہے وہ ہماری ضرورت ہے، جس کو بوڑھا انکل پورا نہیں کر سکتا۔ انسان اپنے دماغ کے لیے دلیلیں بنا لیتا ہے اور اسی طرح ہم نے بھی اپنے اس عمل کے لیے کچھ دلیلیں بنا لی تھیں تاکہ اپنے ضمیر کو مطمئن کر سکیں اور اس کھیل کو جاری رکھ سکیں۔ اس کے بعد تو ہمارا روز کا معمول ہو گیا تھا اور مجھے بھی عادت سی ہو گئی تھی۔ اب تو میں انتظار کرتا کہ کب انکل کھانا لانے کے لیے کہیں اور میں آنٹی کے پاس جاؤں۔ پھر ایک دن جب میں کھانا لینے گیا تو آنٹی مجھ سے کہنے لگیں کہ اتنے سے وقت میں مجھے صبر نہیں آتا، تم کوشش کرو کہ پورا دن نکالو تاکہ ہم تسلی سے کام کر سکیں۔ تو میں نے ان کو اپنی مجبوری بتائی کہ میں زیادہ وقت کیسے نکال سکتا ہوں، میں اس معاملے میں مجبور ہوں۔ تو آنٹی کہنے لگیں کہ چلو پھر میں ہی کچھ کرتی ہوں، کوئی ترکیب سوچتی ہوں۔ اگلے دن جب میں آنٹی کے گھر گیا تو وہ کافی خوش نظر آ رہی تھیں۔ میں نے وجہ پوچھی تو انہوں نے بتایا کہ مجھے ایک ترکیب سوجھی ہے جس میں تم کو 3-4 دن کے لیے دکان کی ذمہ داری سنبھالنی ہوگی اور ساتھ ہی ہمارے گھر بھی آ کر رہنا پڑے گا۔ تب میں نے آنٹی سے پوچھا کہ یہ سب کیسے ممکن ہے، جس پر انہوں نے بتایا کہ میں تمہارے انکل کو 4-5 دن کے لیے دوسرے شہر بھیج سکتی ہوں، کیونکہ تمہارے انکل کے چاچا کچھ دنوں سے بہت زیادہ بیمار ہیں، لیکن تمہارے انکل دکان اور گھر کی مجبوری کی وجہ سے ان کی دیکھ بھال کے لیے نہیں جا سکے تھے۔ اگر تم دکان اور گھر کی ذمہ داری اپنے اوپر سنبھال لو تو تمہارے انکل سے میں اس بارے میں بات کروں گی۔ مجھے بھلا اس بات پر کیا اعتراض ہو سکتا تھا؟ دکان کا سارا کام میں اچھی طرح سے جانتا تھا اور گھر میں رہنا بھی میرے لیے کوئی مشکل کام نہیں تھا، تو میں نے فوراً سے ہاں کر دیا۔ تب آنٹی نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں تمہارے انکل سے آج رات کو ہی بات کروں گی، لیکن اگر وہ تم سے اس بات کے بارے میں پوچھیں تو انہیں اس بات کا پتہ مت لگنے دینا کہ یہ بات تم پہلے سے ہی جانتے ہو۔ میں نے آنٹی سے کہا آپ فکر نہ کریں، میں ایسا ہی کروں گا۔ دوسرے دن جب میں دکان پر گیا تو انکل نے مجھے اپنے پاس بلایا اور کہنے لگے کہ میں ان کی غیر حاضری میں دکان چلا سکتا ہوں۔ میں نے انکل سے انجان بنتے ہوئے کہا کہ انکل آپ کہیں جا رہے ہو کیا؟ وہ بولے ہاں میں 3-4 دن کے لیے دوسرے شہر جا رہا ہوں، جس پر میں نے انکل کو یقین دلایا کہ آپ فکر نہ کرو، میں یہ کام پوری ذمہ داری سے سنبھال لوں گا۔ انکل تو بس تسلی کے لیے پوچھ رہے تھے، ویسے تو وہ جانتے ہی تھے کہ میں دکان کا سارا کام سمجھتا ہوں۔ پھر کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد وہ کہنے لگے کہ مجھے دکان کی اتنی فکر نہیں ہے جتنی کہ گھر کی ہے، کیونکہ گھر میں بھی تو کسی مرد کا ہونا بہت ضروری ہے، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ 4-5 دن کے لیے تم ہمارے گھر میں ہی رہ لو۔ میں انکل کے چہرے کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ میں کچھ کہتا انکل نے دوبارہ کہا اگر تمہارے گھر والوں کو اعتراض نہ ہو تو میری غیر موجودگی میں تم رات کو ہمارے گھر پر ہی سو جانا۔ تب میں نے کہا انکل آپ کیسی باتیں کرتے ہیں، بھلا میرے گھر والوں کو کیا اعتراض ہوگا؟ آپ حکم تو کر کے دیکھیں، بندہ حکم کی تعمیل کرنے کے لیے حاضر ہے۔ میں نے انکل کو پوری طرح سے مطمئن کر دیا تھا اور انکل کے چہرے سے بھی لگ رہا تھا جیسے کوئی بوجھ ان کے سینے سے ہٹ گیا ہو۔ پھر کچھ سمجھنے کے بعد انکل نے بتایا کہ
وہ کل اپنے بڑے بھائی کی دیکھ بھال کے لیے دوسرے شہر چلے جائیں گے۔ پھر اس دن جب میں کھانا لینے گیا تو آنٹی کو یہ خوشخبری سنا دی۔ آنٹی تو خوشی سے پاگل ہو گئی۔ پھر شام کو دکان بند کرنے کے بعد انکل نے دکان کی چابیاں میرے حوالے کر دیں اور بتایا کہ وہ 4-5 دن کے لیے اپنے چاچا کے پاس جا رہے ہیں اور اس کے بعد وہ واپس آ جائیں گے۔ پھر مجھے سمجھاتے ہوئے کہنے لگے کہ کل اپنے گھر والوں کو بتا کر آنا کہ میں 4-5 دن تک انکل کے گھر پر ہی رہوں گا۔ میں نے اس بات میں ہاں میں سر ہلا دیا۔ گھر جاتے ہوئے آنے والے چند دنوں کے خیالات میرے دماغ میں گردش کر رہے تھے۔ اسی وجہ سے میں رات کو اچھی طرح سے سو بھی نہیں پایا۔ صبح نہا دھو کر تیار ہوا اور 3 جوڑی کپڑے پیک کیے اور گھر والوں کو بتا کر دکان کی طرف روانہ ہو گیا۔ پورا دن میں دکان پر رہا۔ دوپہر کو کھانا بھی پاس کے ہوٹل سے ہی منگوا لیا تھا اور بڑی شدت سے شام ہونے کا انتظار کرنے لگا۔ جیسے ہی شام ہوئی تو میں دکان بند کر کے انکل کے گھر پہنچ گیا۔ آنٹی ڈرائنگ روم میں بیٹھی ہوئی تھیں اور کوئی رومانٹک سی فلم دیکھ رہی تھیں، جبکہ ان کی بیٹی اسکول کا ہوم ورک کرنے میں بیزی تھی اور ان کا بیٹا اپنے کھلونوں کے ساتھ کھیل رہا تھا۔ آنٹی کافی خوش نظر آ رہی تھیں۔ میں نے پہلے تو دکان کا سارا حساب کتاب سمجھا دیا اور سارے پیسے آنٹی کے حوالے کر دیے۔ پھر آنٹی نے میرے لیے کھانا گرم کر کے ٹیبل پر لگا دیا۔ جب میں کھانا کھا چکا تو آنٹی بھی دوسرے صوفے پر جا کر بیٹھ گئیں۔ آنٹی مجھ سے کہہ رہی تھیں کہ اسے اپنا ہی گھر سمجھو، مگر آنٹی کی بڑی بیٹی بار بار اپنی کتابوں سے نظریں چرا کر میری طرف ہی دیکھ رہی تھی۔ ان کے بچے مجھے اچھی طرح سے جانتے تھے اور مجھ سے کافی گھلے ملے ہوئے بھی تھے، لیکن آج پہلی بار میں یوں اس وقت ان کے گھر آیا تھا، اس لیے شاید انہیں کچھ حیرانی ہوئی تھی۔ آنٹی کی بڑی بیٹی کافی سمجھدار تھی۔ اسے اس بات کا پتہ تھا کہ ان کا باپ گھر پر نہیں ہے، اس لیے میں ان کے گھر پر ہی رہوں گا جب تک کہ ان کا باپ واپس نہ آ جائے۔ ابھی مجھے بیٹھے ہوئے کچھ دیر گزری ہی تھی کہ آنٹی کا بیٹا اپنے کھلونے کو چھوڑ کر میری گود میں آ کر بیٹھ گیا اور کچھ دیر میری گود میں ہی کھیلتا رہا اور پھر سو گیا۔ آنٹی اسے میری گود سے لینے کے لیے میرے قریب آئیں تو میری نظریں غیر ارادی طور پر ان کی بیٹی کی طرف اٹھ گئیں کہ کہیں اس نے اپنی ماں کو میرے اتنے قریب آتا ہوا دیکھ نہ لیا ہو۔ وہ اپنے کام میں بیزی تھی۔ آنٹی اس کو میری گود سے اٹھاتے ہوئے بولی کہ چلو تم بھی آؤ، تمہیں تمہارے سونے کی جگہ دکھا دیتی ہوں۔ میں خاموشی سے اٹھا اور آنٹی کے پیچھے چل دیا۔ آنٹی نے پہلے تو اپنے بیٹے کو اپنے روم میں لٹا دیا اور پھر ایک روم چھوڑ کر اگلے والے کمرے کا دروازہ کھولتے ہوئے کہنے لگی کہ یہ تمہارا کمرہ ہے اور تمہیں یہاں کوئی ڈسٹرب نہیں کرے گا سوائے میرے۔ یہ کہتے ہوئے آنٹی مسکرائیں اور ایک آنکھ دبا دی۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ میں بھی مسکرا کر ان کی طرف دیکھنے لگا۔ میرے ساتھ والا کمرہ ہی ان کی بیٹی کا تھا۔ کمرہ دیکھ کر ہم واپس ڈرائنگ روم میں آ کر بیٹھ گئے۔ آنٹی اور میں کافی دیر تک ادھر ادھر کی باتیں کرتے رہے۔ جب رات کے 11 بجے تو آنٹی اپنی بیٹی کو سونے کے لیے کہنے لگی۔ پھر میں نے بھی سونے کا کہہ کر اٹھ گیا۔ سونا کسے تھا، بس ان کی بیٹی کو مطمئن کرنا تھا، تو میں اپنے کمرے میں آ کر لیٹ گیا۔ پھر تقریباً 12 بجے کے بعد آنٹی نے کمرے کا دروازہ کھولا تو میں نے دیکھا کہ کمرے میں آنٹی داخل ہوئی ہیں۔ پھر وہ میرے قریب آئیں اور مجھ سے کہنے لگیں اٹھو اور میرے کمرے میں چلو، اور اس طرح آنٹی مجھے اٹھا کر اپنے کمرے میں لے گئیں اور اندر سے دروازہ بند کر لیا۔ اور پھر آنٹی نے اپنی ساری شرم و حیا اتار کر اپنے دل کی تمام خواہشوں کو پورا کیا، اور پھر اسی طرح آنٹی 4-5 دن تک میرے ساتھ اپنی خواہشیں پوری کرتی رہی جب تک کہ انکل واپس نہ آ گئے۔ کافی سالوں تک آنٹی اور میرے بیچ یہ سب چلتا رہا، کسی کو کوئی کانوں کان خبر نہیں تھی۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی کہانی۔ آپ کی کیا رائے ہے اس کہانی پر؟ ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ دھنیہ واد کریں۔ میرا چھوٹا بھائی آج میرے کمرے میں ہی سو گیا تھا، لیکن اس کی موجودگی کی وجہ سے میں وہ سب نہیں کر پا رہی تھی
जो मैं आम तौर पर रात को अकेले में करती थी और जिससे मुझे बहुत आनंद मिलता है। पर मुझे क्या पता था कि आज की रात कुछ ऐसा होगा कि मैं पसीने से नहा जाऊंगी। उसने केवल 2 उंगलियों से ही मुझे पागल करके रख दिया था और ये सब मैं इस कहानी में बताने वाली हूँ। हेलो दोस्तों, आज की कहानी बेहद रोमांटिक है, इसलिए प्लीज़ पूरी सुनिएगा। अब मैं आपको अपनी पूरी कहानी बताती हूँ। मेरा नाम लैला है, मैं 28 साल की हूँ और अभी तक कुंवारी हूँ। मैंने शादी नहीं की और सोच रही थी कि शायद शादी ना ही करूँ। एक बार प्यार में धोखा खाया था और उसी दिन मैंने कसम खाई थी कि अब किसी भी मर्द के चंगुल में नहीं फंसूंगी, इसलिए शादी नहीं की। मैं एक कॉलेज में प्रोफेसर हूँ, लेकिन एक भारतीय लड़की भी हूँ। सुंदर, पढ़ी लिखी और स्मार्ट हूँ। मेरे तन मन में नए ज़माने की खूबियाँ भरी हुई हैं। पर कल रात जो मेरे छोटे भाई ने मेरे साथ किया, उसके बाद से बहुत कुछ बदल गया है और मेरी सोच भी। अब मुझे लगता है कि अगर कोई अच्छा लड़का मिल जाए तो शादी कर लेनी चाहिए। कल की बात है, मेरा छोटा भाई जो कि 25 साल का है और इंजीनियरिंग कर रहा है, मम्मी पापा का दुलारा और मेरी तो वो जान है। कल रात खाना खाकर हम लोग कुछ देर टीवी देख रहे थे। फ्री होकर मैं और मेरा छोटा भाई छत पर टहलने के लिए चले गए। मम्मी पापा अपने कमरे में सो गए थे, वो ग्राउंड फ्लोर पर सोते हैं, मैं फर्स्ट फ्लोर पर सोती हूँ और मेरे बगल वाले कमरे में मेरा छोटा भाई सोता है। रात के करीब 10 बज चुके थे तो हम दोनों ही नीचे आ गए। वो मेरे कमरे में आकर बोला, दीदी अभी नींद नहीं आ रही, चलो कुछ बातें करते हैं। हम दोनों ही बेड पर लेट कर बातें करने लगे। बीच बीच में वो अपने मोबाइल से खेल रहा था और मैं भी अपने मोबाइल पर लोगों की डीपी देख रही थी। तभी ज़ोरों की बारिश होने लगी। हमें दोनों को ही बारिश बहुत पसंद है और हल्की हल्की ठंडी हवा भी चल रही थी। बारिश के मौसम में जब हवा चलती है तो बेहद अच्छी लगती है। थोड़ी देर में वो सोने लगा। मैंने कहा, भाई जा अपने कमरे में, तुझे नींद आ रही है। वो नखरे दिखाने लगा। दीदी तंग मत करो ना प्लीज़। ऐसा कहकर उसने अपनी आंखें बंद कर लीं और फिर 4-5 मिनट के अंदर ही गहरी नींद में सो गया। मुझे लगा अब क्या उसे उठाना, सोने ही देती हूँ। मैं उठी और बाथरूम गई और अपने कपड़े तब्दील किए क्योंकि मुझे टाइट कपड़ों में नींद नहीं आती। फिर मैं आकर बिस्तर पर लेट गई और मोबाइल पर कहानियाँ पढ़ने लगी। आजकल बहुत ही बढ़िया नॉवेल्स पढ़ने को मिल रही हैं। मेरा भाई तो सो गया था और मैं वो सब नहीं कर पा रही थी जो आम तौर पर अकेले में करती हूँ जब मैं अकेली सोती हूँ। पर आज उसकी वजह से मैं ज़्यादा कुछ कर भी नहीं सकती थी, इसलिए मोबाइल रखकर सोने की कोशिश करने लगी। लेकिन कहानियों की बातें मेरे मन में चल रही थीं तो नींद भी नहीं आ रही थी। रात गहराती जा रही थी और मेरे मन में एक अजीब सी बेचैनी घर करने लगी थी। नींद तो जैसे मेरी आंखों से कोसों दूर थी और दिमाग में वही कहानियाँ घूम रही थीं जो मैंने सोने से पहले पढ़ी थी। उस कहानी ने मेरे अंदर एक अजीब सी हलचल मचाकर रख दी थी और मैं अपने आप को शांत नहीं कर पा रही थी। पास में ही मेरा छोटा भाई सो रहा था और उसकी मौजूदगी ने मुझे और भी ज़्यादा उलझन में डाल दिया था। अगर वो ना होता तो मैं शायद खुद को उस कहानी का हिस्सा बना लेती और वो सब करती जो मुझे रात के अंधेरे में अकेले करने में आनंद आता है। लेकिन आज की रात कुछ अलग थी। मैं अपने ही ख्यालों में खोई हुई थी जब अचानक भाई ने करवट बदली और सीधा हो गया। मेरी नज़र अचानक ही उस पर पड़ी और जो कुछ मैंने देखा उसे देखकर तो मेरे पैरों तले ज़मीन ही खिसक गई। भाई ने बहुत ही पतली पैंट पहनी हुई थी और उसी की वजह से मुझे ऐसा कुछ नज़र आ गया था जिसे देखकर किसी को भी शर्म आ जाए। पर मेरी हालत तो और भी अजीब थी। शर्माना तो दूर, मैं तो अपनी नज़रें उस पर से हटा ही नहीं पा रही थी। मन में अजीब सी कशमकश चल रही थी। एक तरफ मैं खुद को काबू में रखने की कोशिश कर रही थी और दूसरी तरफ मेरे अंदर की बेचैनी बढ़ती ही जा रही थी। सच कहूँ तो अब मुझसे सहा नहीं जा रहा था।
ہر پل ایسا لگ رہا تھا کہ اگر میں نے خود کو نہیں روکا تو کچھ ایسا ہو جائے گا جسے روک پانا ناممکن ہوگا۔ میرے دل کی دھڑکنیں اب تیز ہو گئیں اور من میں ڈر سما گیا۔ اگر کچھ ہو گیا تو بھائی میرے بارے میں کیا سوچے گا؟ اس کی نگاہ میں کیسی دکھوں گی؟ ان سوالوں نے مجھے اور بھی اسہج کر دیا تھا۔ لیکن دوسری طرف میرے من کی ایک گہری چاہت مجھے بار بار اس دشا میں دھکیل رہی تھی کہ جو کچھ میرے من میں چل رہا ہے اسے میں پورا کر لوں۔ میرے اندر کی جدوجہد اب چرم پر تھی۔ ہر پل میں خود سے لڑ رہی تھی، لیکن کہیں نہ کہیں من کے کسی کونے میں ایک کہانی پھر سے ابھرنے لگی تھی اور اس کی وجہ سے میری اچھائیں اور بھی زیادہ بڑھ رہی تھیں۔ اب سوال تھا کہ کیا میں اپنے آپ کو اس آگ میں بچا پاؤں گی یا پھر وہ آگ مجھے اپنے شکنجے میں کس لے گی۔ رات کا ماحول پہلے ہی عجیب تھا اور پھر بھائی کا فون بجنے لگا۔ شاید واٹس ایپ پر کسی نے میسج کیا تھا۔ فون میری ہی سائیڈ میں ہی رکھا ہوا تھا کیونکہ بھائی نے اسے چارجنگ پر لگا دیا تھا۔ سونے سے پہلے بھائی تو نیند میں ڈوبا ہوا تھا، لیکن فون پر لگاتار میسج آ رہے تھے اور اس کی آواز سے میری بے چینی اور بھی زیادہ بڑھ گئی۔ میں نے سوچا کہ فون سائلنٹ کر دیتی ہوں تاکہ آواز بند ہو جائے، لیکن ساتھ ہی میرے من میں یہ سوال بھی اٹھ رہا تھا کہ اتنی رات کو کون اسے میسج کر رہا ہوگا۔ مجھے بھائی کے فون کا لاک معلوم تھا، اس لیے بنا کسی ہچکچاہٹ کے میں نے فون ان لاک کیا۔ جیسے ہی میں نے اسکرین پر دیکھا تو پایا کہ اس کا ایک دوست اسے کئی ویڈیو بھیج رہا تھا۔ من میں ایک عجیب سی اتسکتا جاگ اٹھی کہ آخر یہ ویڈیو کس بارے میں ہے۔ میں نے سوچا کیوں نہ ایک بار دیکھ ہی لوں کہ ان میں کیا ہے۔ جیسے ہی میں نے ویڈیو چالو کی میری تو آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ باپ رے، میں تو پوری طرح سے ہل کر رہ گئی تھی۔ بھائی ایسی ویڈیو دیکھتا ہے؟ یہ کیا ہو رہا ہے؟ میرے دماغ جیسے ٹھہر سا گیا۔ اس ویڈیو میں جو کچھ دکھایا جا رہا تھا وہ میں بالکل بھی امید نہیں کر رہی تھی، پر جیسے ہی ایک ویڈیو ختم ہوئی میرے اندر باقی ویڈیو دیکھنے کی لالسا جاگ اٹھی تھی۔ میں نے بنا سوچے سمجھے اگلا ویڈیو پر کلک کر دیا۔ ایک کے بعد ایک ساری ویڈیو دیکھ ڈالی۔ ہر ویڈیو نے میری حالت اور بھی زیادہ خراب کر دی تھی۔ مجھے سمجھ ہی نہیں آیا کہ میں یہ سب کیوں دیکھ رہی ہوں، مجھے یہ اتنا اچھا کیوں لگ رہا ہے، لیکن پھر بھی رک نہیں پا رہی تھی۔ میرے ہاتھ تو کانپ رہے تھے، پر میری نظریں اسکرین سے ہٹنے کا نام نہیں لے رہی تھیں۔ ہر بیتتے پل کے ساتھ میری بے چینی بڑھتی ہی جا رہی تھی۔ میں خود سے جوجھ رہی تھی، یہ کیا کر رہی ہوں؟ یہ سوال بار بار میرے دماغ میں گونج رہا تھا، لیکن سچ کہوں تو اب میں خود پر قابو کھوتی جا رہی تھی۔ وہ ویڈیو میرے اندر کی آگ کو اور بھی زیادہ بھڑکا رہی تھی۔ اب میرے اندر ایک عجیب سی ہمت آ گئی تھی، یا کہوں کہ میں اپنی اچھاؤں کے سامنے بے بس ہو گئی تھی۔ میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ جو کچھ ہوگا دیکھا جائے گا۔ اب میں وہی کرنے جا رہی تھی جسے میں لمبے سمے سے روکنے کی کوشش کر رہی تھی۔ میرے ہاتھ کانپ رہے تھے، دل کی دھڑکنیں تیز ہو رہی تھیں۔ میں دھیرے دھیرے اس کے پاس کھسک گئی اور اس کی سائیڈ میں لیٹ گئی، جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ من میں ہلچل مچی ہوئی تھی، لیکن میں نے خود کو شانت بنائے رکھا ہوا تھا۔ تھوڑی دیر تک میں نے سونے کا ناٹک کیا تاکہ اگر وہ اچانک جاگ بھی جائے تو اسے لگے کہ میں گہری نیند میں ہوں۔ دل کی دھڑکنیں تیز ہو رہی تھیں، لیکن چہرے پر شانتی کے بھاؤ تھے۔ پھر میں نے دھیرے سے اپنا پیر اس کے اوپر رکھ دیا، ایسے جیسے نیند میں انجانے میں رکھا ہو۔ کچھ پھل ٹہری اور اس کی حرکت کا انتظار کرنے لگی، لیکن کوئی ہلچل نہیں ہوئی۔ وہ اب بھی گہری نیند میں ہی تھا۔ مجھے اپنے پیر پر اس کی گرماہٹ اور کچھ اور محسوس ہونے لگا۔ اس کا شریر کسک شانت پڑا تھا، لیکن اس کی پینٹ کے اندر جو کچھ کہانی چل رہی تھی، میرے پیر پر اس کا آکار صاف صاف محسوس ہو رہا تھا، اور اس کی سختی میرے اندر کی بے چینی کو اور بڑھا دی تھی۔ میری دھڑکنیں اور تیز ہو گئیں۔ جس بات کا مجھے ڈر تھا وہی اب میرے سامنے تھا، پر میں اب خود کو روکنے میں ناکام ہو رہی تھی۔
हर बीतते पल के साथ मेरी इच्छाएं मुझे और कमज़ोर करती जा रही थीं। मैं जानती थी कि अगर अब मैंने खुद को काबू में नहीं किया तो कुछ ऐसा हो सकता है जिससे वापसी मुमकिन नहीं होगी। लेकिन उस क्षण में मेरा दिल और दिमाग जैसे एक जंग लड़ रहे थे और मैं धीरे धीरे अपने दिल के हाथों हार गई थी। मैंने फिर से अपने पैर को हल्के से हिलाया, ये जानने के लिए कि उसकी नींद कितनी गहरी है। कोई हलचल नहीं हुई। अब मेरा दिमाग धुंधला हो रहा था और बस एक ही बात मन में गूंज रही थी। रात की वो खामोशी अब मेरे अंदर एक तूफान ला रही थी। हर पल के साथ मेरी हिम्मत बढ़ रही थी। मैंने जो कदम उठाया था उसके बाद अब पीछे हटना मुश्किल था। लेकिन जो बात मुझे तब नहीं पता थी वो ये कि मेरा भाई, जिसे मैं गहरी नींद में समझ रही थी, असल में वो सोया हुआ था ही नहीं। वो तो शुरू से ही सोने का नाटक कर रहा था। मेरे हर कदम का उसे पहले से ही अंदाज़ा था। मैंने अनजाने में जो किया वो सब उसने जानबूझकर देखा, शायद मुझे उकसाने के लिए। भाई अब भी चुपचाप लेटा रहा। मैं पूरी तरह से अनजान थी कि उसकी आंखें बंद होने के बावजूद उसका दिमाग जाग रहा है। मेरे दिल में हलचल मची थी, लेकिन उसकी हरकत न देखकर मैं आगे बढ़ने के लिए और भी उत्साहित हो गई थी। लेकिन ठीक उस पल जब मैं कुछ और करने वाली थी, उसने अपनी आंखें खोल लीं। मेरे दिल की धड़कन जैसे रुक सी गई। क्या वो जाग गया? जैसे ही ये एहसास हुआ, मैंने तुरंत अपनी आंखें बंद कर लीं और सोने का नाटक करने लगी। पर मेरे दिल में घबराहट और बेचैनी साफ महसूस हो रही थी। मैं जानती थी कि मैंने खुद को बड़ी मुश्किल में डाल लिया था, लेकिन अब जो होने वाला था उसके लिए मैं बिल्कुल तैयार नहीं थी। भाई ने मुझे उस हालत में देख लिया था। वो कुछ कहता उससे पहले ही उसने बिना किसी झिझक के, बिना कोई लाज या कोई शर्म के अपना कदम उठाया। उसके बाद जो हुआ वो मेरे लिए किसी बड़े झटके से कम नहीं था। लगातार 2 घंटे तक वो मेरे साथ कुछ ऐसा करता रहा जिसे मैं कभी नहीं भूल पाऊंगी। उसकी हरकतों ने मेरी दुनिया ही बदल दी। पर इस कहानी का अंत ये नहीं है। वो जो 2 घंटे तक हुआ, उसकी पूरी सच्चाई आपको मैं कहानी के अगले भाग में बताऊंगी। तो प्यारे दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं कि इस कहानी में आगे क्या हुआ, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलती हूँ अगली वीडियो में। धन्यवाद।